Hello everyone. Good morning, good afternoon and good evening. हमारे वो तमाम साथी जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे साथ जुड़े हैं, हम उन सबको खुशामदीद कहते हैं। आफ्ताब मुगल की जानब से अपने तमाम नाजरीन और अपने तमाम मेहमानों को एक बार फिर खुशामदीद हम कहते हैं। हम माइनॉरिटी कंसर्न की जानब से भी अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने आज के प्रोग्राम के लिए हमारी दावत को कबूल किया। माइनॉरिटी कंसर्न एक डिजिटल मैगजीन है जो अक़लीती हकूक़, मजहबी आज़ादियों और जमहूरी कदरों के हवाले से खबरें शाया करता है। आज की तकरीब पाकिस्तान के एक अजीम इंसान राइट रेवरेंड बिशप जॉन जोसेफ की याद में मुनक्कद की जा रही है। 6 मई 1998 पाकिस्तान की तारीख का एक अहम दिन और पाकिस्तानी मसीहों के लिए एक खसूसी दिन, जब बिशप जॉन जोसेफ ने ब्लेस्फेमी लॉज के खिलाफ एक अनोखे एहतजाज को रिकॉर्ड करवाया। आज भी पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल वही है जो बिशप जॉन इस दुनिया में छोड़ कर गए थे। बिशप जॉन जोसेफ की याद में तकरीब का मुनक्कद किया जाना दो हवालों से अहम है। एक ये कि बिशप जॉन जोसेफ की कुर्बानी को याद रखा जाए और इस जद्दोजहद को मुसलसल आगे बढ़ाया जाए जिसका आगाज उन्होंने एक अजीम कुर्बानी से किया। और दूसरे ये कि रियासत से मुसलसल सवाल किया जाए कि आज भी पाकिस्तान में मजहबी अक़लियतें और खुसूसन मसीही क्यों खौफ के साए में जिंदा रहने पर मजबूर हैं। किसी भी मुआशरे में दो किस्म के इंसान मौजूद होते हैं। एक वो जो स्टेटस को कायम रखने में दानिस्ता या नादानिस्ता अपना हिस्सा डालते रहते हैं। दूसरे वो जो स्टेटस को मुसलसल चैलेंज करते हैं, हाँ उसमें उनकी जान ही क्यों ना जाए। बिशप जॉन वाज़े तौर पर दूसरी तरह के इंसानों से ताल्लुक रखते थे। बिशप जॉन तब्दीली की एक अलामत जो हमेशा हमें हमारी जिम्मेदारियां याद दिलाती रहेगी। मैं बिशप जॉन की कुछ किताबों का जिक्र करना चाहता हूं, जिनमें फादर खालिद रशीदासी साहब की एक बहुत अहम किताब है जो उन्हें ट्रांसलेट की। दूसरी किताब जो है द क्रिश्चियन ऑफ पाकिस्तान, द पैशन ऑफ बिशप जॉन जोसेफ। ये एक बहुत ही अहम रिसर्चर हैं जो जिनकी वफात हो चुकी है, लिंडा वेलब्रिज। उन्होंने ये किताब लिखी थी और वो दुनिया के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में जो रिलीजियस फ्रीडम के सब्जेक्ट में पढ़ाई जाती है। और इसके अलावा एक तीसरी अहम किताब जो हमारी नौजवान नस्ल को ज़रूर पढ़नी चाहिए बिशप जॉन की ज़िंदगी को जानने के लिए, गुलजार फा चौधरी साहब ने किताब लिखी थी सरमन ऑफ ब्लड। हमारे साथ आज पाकिस्तान से कामरान चौधरी साहब, रेवरेंड सिस्टर शमीम अनायत साहिबा, रेवरेंड सिस्टर नसीम जॉर्ज साहिबा, रेवरेंड फादर खालिद आसी, इटली से जनाब जीम फे गौरी साहब और अमेरिका से रेवरेंड फादर अयूब नासर साहब शामिल गुफ्तगू होंगे। हम एक बार फिर उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारी दावत को कबूल किया और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हुए। आज के प्रोग्राम की मेज़बानी हमारे साथी जॉन बॉस्को अदा करेंगे। आपका ताल्लुक सहाफ़त की दुनिया से है,
ٹی وی کی دنیا کا انہیں وسیع تجربہ ہے. تقریباً 12 سال سے گیٹ وے گیزٹ کے نام سے MATV پر ایک ہفتہ وار پروگرام ہوسٹ کرتے ہیں. آپ کو الفاظ کے چناؤ اور ان کے استعمال پر عبور حاصل ہے. اپنی پروفیشنل ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ آپ صحافتی، مذہبی اور سماجی سرگرمیوں میں بھی ہمیشہ پیش رہتے ہیں. پاکستان کی پائیدار ترقی ان کا خواب ہے. آپ کا تعلق پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی سے ہے، لیکن اب وہ عرصہ دراز سے لندن میں مقیم ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اب پروگرام کو آگے بڑھائیں. اوور ٹو یو جان باسکو صاحب. تھینک یو مغل بھائی، اور تھینک یو ایوری بڈی فار واچنگ آور پروگرام. اور آج کا جو ہمارا پروگرام جو ہے وہ بڑا منفرد ہے، اور منورٹی کنسرنس نے جب سے پروگرام شروع کیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہر سبجیکٹ جو ہوتا ہے وہ ایک منفرد سبجیکٹ ہوتا ہے. اور آج کے پروگرام کی خاص بات جو ہے ہم سب کے لیے ایک ایسی شہادت ہے اور ایک ایسا تجربہ تھا جو کہ نہ اس سے پہلے کبھی ہوا اور نہ ہی شاید پاکستان میں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بشپ صاحب نے جو اپنی جان کا نذرانہ دیا آج سے 23 سال پہلے، وہ ہم سب کے لیے ایک سبق تھا کہ ایک انسان جس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی اور ایک ایسے کاز کے لیے انہوں نے اپنی جان گنوا دی. میں اپنے تمام مہمانوں کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں، اور میں میرا سب سے آپ سے یہ کوشچن ہوگا کہ کیا انہوں نے جو اپنی جان کا نذرانہ دیا، ہم نے اس سے کیا سیکھا؟ کیا پاکستان میں ایک تبدیلی آ گئی؟ جس تبدیلی کا خواب بشپ جان جوزف نے دیکھا تھا، کیا وہ تبدیلی ہم دیکھ رہے ہیں؟ پچھلے 23 سالوں میں ہم نے کیا کچھ کھویا، کیا کچھ پایا، اور کیا کچھ ہم کھوئیں گے؟ سب سے بڑا کوشچن جو ہے وہ ہمارے لیے یہ ہے کہ اس شخص نے جب اپنی جان دی، بشپ صاحب نے، تو ہم یہ سوچتے تھے کہ یہ جو قانون جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا، لیکن وہ قانون تبدیل نہیں ہوا، بلکہ اس قانون میں ہمیں یہ نظر آیا کہ اس کے اندر اور تیزی آئی. بلکہ حالیہ دنوں میں تو ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اب اس قانون کو جس وقت چاہے، جس کے لیے چاہیں، آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. ریسنٹلی کیونکہ بشپ صاحب کا تعلق جو ہے وہ فیصل آباد سے تھا، اور ابھی فیصل آباد میں ہم نے دیکھا ہماری 2 نرسز پہ جو فیک کیسز بنے وہ بھی بلاسفیمی کے سلسلے میں تھے. تو بلاسفیمی کا قانون جو ہے 1986 سے پہلے اور 1986 کے بعد جو ہے ہم اسے کیسا دیکھتے ہیں. پروگرام کا میں آغاز کرتے ہوئے میں سب سے پہلے جو ہے میں چاہوں گا کہ جناب کامران چودھری صاحب سے میں پروگرام کو آغاز کروں. کامران چودھری صاحب ہی از دا رپورٹر، اور اگر ہمارے پاس مغل صاحب، یس، ان کا انٹروڈکشن اگر آپ کو سامنے. انٹروڈکشن آپ دیں گے کیونکہ جی اوکے سلائیڈ. ہاں جی اوکے، تھینک یو. کامران چودھری صاحب ہی از دا رپورٹر فار بینکاک بیسڈ یوکین نیوز ہے، اور یونین آف کیتھولک ایشین نیوز پہ سنس 2005 سے وہ نیوز رپورٹ کر رہے ہیں، اور پریزنٹلی ہی از ورکنگ ایز اے کمیونیکیشن آفیسر فار کاریتاس. اور اس سے پہلے وہ ہی واز اے رپورٹر ایٹ ایڈ ٹو دا چرچ ان نیڈ USA اینڈ گلوبل سسٹرز رپورٹ. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ریڈیو ویریٹاس ایشیا اردو سروس کے ساتھ بھی وابستہ ہیں. اینڈ ہی از اے فارمر مینٹر ایٹ یونیورسٹی آف ایجوکیشن ان لاہور. He has attended several workshops in journalism in Pakistan, Thailand, Sri Lanka and Rome. اور اپنا YouTube چینل بھی چلاتے ہیں. کامران چودھری صاحب، we welcome you to the show. مائک کو انمیوٹ کر لیجئے. بہت شکریہ جان باسکو صاحب، تھینک یو سو مچ فار دی آنرز. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ بشپ صاحب نے اپنی جان تو دے دی، لیکن ہم نے اس سے کیا کچھ سیکھا اور کیا کچھ پایا اور کیا کچھ کھویا؟ آپ کیونکہ ایک صحافتی بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں، اور ایک صحافی ہوتے ہوئے آپ کیا سمجھتے کہ انہوں نے جو اپنی جان دی، ہم نے کیا کچھ ابھی تک حاصل کیا؟ سب سے پہلے تو مائنورٹی کنسرن پاکستان، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے موقع دیا کہ ہم آج اپنی دل کی بات شیئر کر سکیں. اور 6 مئی سے ہمارے جو دل ہیں
وہ دکھ اور شکر گزاری کے ملے جلے جذبات سے بھرے پڑے ہیں. دکھ اس بات کا کہ بشپ صاحب اچانک چلے گئے, اور شکر گزاری اس بات کی کہ خداوند نے ہمیں ایک ایسا لیڈر عطا کیا. بشپس تو بہت آئے بہت گئے, لیکن ایک ایسا شخصیت پاکستانی کلیسیا مسیحی پاکستان میں جتنے مسیحی ہیں, موسٹ امپورٹنٹ اف آئی کین سے موسٹ امپورٹنٹ پرسن, اگر آپ ان کو روحانی طور پہ دیکھیں یا تاریخی طور پر بھی ان کی لائف کا اگر آپ مطالعہ کریں, کیونکہ ان کی جو موت اور خاص طور پہ ان کی جو زندگی تھی, وہ جو ہم تجربہ کرتے ہیں پاکستان میں رہتے ہوئے مسیحی, اور جس پریشر میں ہم روز اور اپنے بچوں کے لیے جو ہم فکر مند ہوتے ہیں, تو بشپ صاحب ہی واز ویری کلوز ٹو آور ہارٹ, اینڈ ان کا جو ہاتھ تھا وہ کمیونٹی کی پلس پر تھا. ہی نیو واٹ واز ہیپننگ. تو بشپ صاحب کی زندگی کے دو پہلو تھے. فرسٹ آف آل وہ ہمارے چوپانے آلہ تھے, ہی واز اے بشپ, اور دوسرا ہی واز این ایکٹیوسٹ ٹو دا کور. اور اگر میرے لیے کوئی بینگ اے جرنلسٹ میرے لیے کوئی انسپریشن ہے تو وہ ڈیفینیٹلی بشپ صاحب کے حوالے سے. اینڈ ہی واز ناٹ این آرڈینری بشپ, وہ ایک عوامی بشپ, یہ ٹرم ان کے لیے بہت فیمس ہو گئی تھی. اور خاص طور پہ منڈے اور ٹیوزڈے کو وہ لوگوں سے ملا کرتے تھے, کیونکہ آف کورس ہی واز اے چیئرمین آف NCJP, ہی واز اے چیئرمین آف کرسچن مسلم ریلیشنز. تو انہوں نے یہ 2 دن رکھے ہوئے تھے. تو آج یہ سوال میں اپنے پینلسٹ کے سامنے اور سب کے سامنے رکھتا ہوں, آج ہمارے کتنے مذہبی لیڈر ہیں جو کہ اسی طرح ایزیلی سب کی ایکسس میں اویلیبل ہیں. تو بشپ صاحب, آپ کو یاد ہوگا منظور مسیح کا واقعہ 93 میں, جن کو ایکسٹرا جوڈیشلی مارا گیا, اور ان کے اوپر بھی اہانت دین کا یہ تھا, الزام تھا. تو انہوں نے ان کے پاؤں چومے تھے, اور اس بلاسفیمی لا کے جو وکٹم تھا. تو ہمارے دل خوشی سے بڑھ جاتے ہیں جب ہمارے جو چرچ لیڈرز ہیں وہ پولیس اسٹیشنز میں جاتے ہیں اور کیس کی پیروی کرتے ہیں. کیونکہ دیکھیے, جس طرح پاکستان ابھی ریسنٹلی نجم سیٹھی نے کہا کہ پاکستان ایک اب نارمل یا سب نارمل کنٹری ہے, تو ہماری کلیسیا بھی کچھ ایسی ہے. یہ ایک آرڈینری چرچ نہیں ہے, دس از the چرچ آف دا پرسیکیوٹیڈ, اور اس کی جڑوں میں جو خون ہے وہ بشپ صاحب سمیت باقی جو تاریخ راہوں میں مارے گئے ان تمام لوگوں کا ہے. تو ہم انتظار کر رہے ہیں. آج ہماری کمیونٹی کے سامنے ایک بہت بڑا سوال یہی ہے کہ ہمارا لیڈر کون ہے, کیا MNAs یا جو پارلیمنٹیرینز یا مذہبی لیڈر. تو ہم سب راہ تک رہے ہیں کیسے لیڈر کی, اور ایک اور بشپ جان جوزف کی. اور بینگ این ایکٹیوسٹ, انہوں نے بشپ صاحب نے اپنی زندگی کے جو آخری سال گزارے وہ انہوں نے جیل وزٹس کی پریزن منسٹری کے لیے, اور ہی واز دا وائس آف دا مارجنلائزڈ. اور آج بھی ہمارے جو میڈیا ہے, پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, آپ نقیب کی بات کر لیں, آپ کیتھولک ٹی وی جو کہ لاہور آرش ڈائسس سے چلتا ہے, اور میں بھی UCAN کے لیے لکھتا ہوں, تو ہمارا جو میڈیا ہے یہ ایک بڑی امپورٹنٹ آواز ہے. اور اس ایشو پر بشپ صاحب نے جو آواز اٹھائی اس کی گونج آج تک سنائی دیتی ہے, چاہے وہ یورپ کی ریزولوشن ہو یا پھر US کمیشن کی جو ریسنٹلی رپورٹ آئی ہے جس میں پاکستان کو کنٹری آف اسپیشل کنسرن کہا گیا. تو اور انہوں نے بشپ صاحب نے جو ہمیں سبق دیا, کیونکہ بشپ از آلسو اے ٹیچر, تو انہوں نے جو ہمیں سبق دیا وہ ایک پیسفل اسٹرگل کا تھا. ایک پورا وہ ڈنڈے کی سیاست پر, ڈنڈے کی وائلنس, اس پر بالکل وہ یقین نہیں رکھتے تھے, جیسا کہ آج کل ہم اپنے لاہور کی سڑکوں پہ تو ہم نے ریسنٹلی سب کے سامنے دیکھا جو کچھ بھی ہوا. تو 1992 میں انہوں نے اپنی ایک سکسیسفل کیمپین کی شناختی کارڈ میں مذہبی کھانے کے خلاف, اور آج جو ہم سر اٹھا کے گھومتے ہیں اپنے شہروں میں تو اسی وجہ سے, کیونکہ ہمارے پاس وہ جو مذہب کا وہ جو کھانا ہے وہ ID کارڈ پر نہیں ہے. یہ آپ کو تب پتہ چلتا ہے جب آپ تھانوں میں جاتے ہیں, اور آپ کے جب پتہ چلتا ہے کہ آپ مسیحی ہیں تو ایک دم رویے کیسے بدل جاتے ہیں. جب آپ CV کہیں جمع کراتے ہیں اور اس کے اوپر جب ریلیجن کا کالم لوگ پڑھتے ہیں تو وہ CV اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. اور یہ میرے ساتھ بہت یوتھ نے شیئر کیا, یہ میں آپ کو رپورٹڈ اس طرح کے واقعے میں کئی بتا سکتا ہوں, یا پھر جب آپ ویزے کے لیے اپلائی کرتے ہیں. تھینک یو کامران, آئی ول کم بیک ٹو یو ان دا سیکنڈ روم. ہمارے ساتھ ہماری بہت ہی محترم سسٹر جی ہیں, سسٹر نسیم جارج, اور سسٹر نسیم جارج کی سسٹر نسیم جارج جو ہیں, شی از دا ہیڈ آف اعزاز نسوان, فارمر چیئر پرسن
former chairperson of the Justice and Peace Commission of Major Superior in Pakistan, peace education promoter, social activist. Sister Ji, we welcome you to this program. Thank you. Sister Naseem, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा क्योंकि आप खुद जो है हेड करती रही हैं पीस एंड जस्टिस कमीशन को, और फिर उसके बाद आपके, क्योंकि अब हम 23rd जो है एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं बिशप साहब की, तो आप ये बताइए आपका उनके साथ जो ताल्लुक रहा है, या आपने कुछ वक्त गुजारा हो, या कुछ ऐसी यादें हो जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें. Thank you. Thank you for the opportunity, remembering me, and now especially for introducing me. मुझे पक्का यकीन था कि मैं शायद प्रोग्राम में हिस्सा ना ले सकूं, लेकिन खुदावन ने मुझे हिम्मत दी है और मैं काफ़ी बेहतर हूं, इसलिए हिस्सा ले सकती हूं. बस को सब मैं सिर्फ ऐड करना चाहता हूं कि सिस्टर नसीम जो हैं वो अभी हाल ही में कोविड से सेहतमंद हुई हैं, और हम उनकी सेहत याबी के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं. चलो, हाँ, प्रेज द लॉर्ड. खुदावंद ने उनको शिफा दी. थैंक यू, थैंक यू. बताना चाह रही हूँ कि बिशप साहब को एक सिर्फ चौपान की हैसियत से जानना, मैं इससे ज़्यादा बेहतर बिशप साहब को जानती थी, क्योंकि उनके हमारे साथ ख़ानदानी ताल्लुकात थे. बिशप पतरस की वजह से दोनों अच्छे दोस्त थे, और वो मेरे ताया के बेटे थे और ये उनके दोस्त थे, तो फिर घर में आना जाना और मेल मिलाप था. बाद में बिशप साहब जब फादर थे तो ये गोजरा में हॉस्टल के इंचार्ज भी थे, और भाई जब हॉस्टल में पढ़ते थे तो राब्ता काफ़ी गहरा था. तो जब चेयरपर्सन की हैसियत से बिशप के साथ काम किया तो वो ज़रा थोड़ा सा फ़र्क लेवल था, और मेरी अप्रोच वही होती थी जैसे भाइयों जैसी. तो मैं बहुत दफ़ा बिशप साहब के साथ खुल के बातचीत करती थी, डर खौफ नहीं था, और वो बात सुनते भी थे. बहुत दफ़ा मैं जो बातें पहले हो चुकी हैं मैं उनकी तायीद करती हूँ कि वाकई बिशप साहब लोगों की आवाज़ थे, और लोगों की सुनते थे तो फिर वो आवाज़ बनते थे. उनके साथ जब भी कभी शेयरिंग हुई बहुत अच्छे अंदाज में हुई, और उन्होंने सुना. और मैं बहुत दफ़ा, जब आपको पता है उन दिनों में तो भरमार हो रही थी ना अहानत दीन के इल्ज़ामात में, और आज तक जितने केस हुए हैं मैं बोल्डली कह सकती हूँ कि कभी भी एक मिसाल हमारे पास नहीं है कि कोई केस सच्चा हो. हमेशा सब केस झूठे होते हैं. तो बेशक बिशप साहब के जाने के बाद हमने बहुत कुछ खोया, बहुत कुछ खोया. मैं तो कहती हूँ थोड़ा पाया है, ज़्यादा खोया है. बिशप साहब को हम ओन करते हैं, मसीही लोग ओन करते हैं कि हमारे बिशप की कुर्बानी हुई, लेकिन हमारा जो मीडिया है या हमारी जो हुकूमत है या हमारे जो जिनको रिकॉग्नाइज करना चाहिए था, उन्होंने आज तक इस चीज़ को रिकॉग्नाइज नहीं किया. यही वजह है कि इस कानून में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आई, और जो हम एक्सपेक्ट करते थे कि अब कुछ बदल जाएगा वो नहीं बदला. आप जानते हैं मुझसे ज़्यादा कि केसेस जो हैं वो बड़े ही हैं, कम नहीं हुए. और फिर जो प्रेशर होता है उसके अलावा वो इतना ज़्यादा होता है कि इंसान जो सिचुएशन में होता है उसके लिए सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है. तो वाकई बिशप जॉन जोसेफ हमारी सुनते थे. जब हम डिसहार्टेड हो जाते थे, आफ्ताब और मैं हम काफ़ी शेयरिंग करते थे दफ्तर में बैठ के, लेकिन
बिशप साहब के पास जाते थे, हम कहते ये क्या हो रहा है, कब कौन से केस में कहाँ प्रोग्रेस हुई है, कब ये मसले हल होंगे। तो बिशप साहब हमेशा मुझे यही कहा करते थे, कुड़िए थोड़ा सब्र भी करया कर, साढ़े अपने इख्तियार च नहीं कि असी फटाफट हर चीज़ ठीक कर दईए या ख़त्म कर दईए, सानू बड़ी सोच समझ नाल चलना पैंदा है। तो वो कहते कि बस दुआ किया करो और रिसर्च किया करो। आफ्ताब को भी मालूम है कि हम कैसे दिन रात लगे रहते थे और जहाँ कोई केस बनता था फौरन उनको बताते थे, क्योंकि नेशनल इश्यूज बिशप साहब ने ही संभालने होते थे। तो हमने वाकई उनको अपना लीडर पाया और हमने मिल के काम किया। जो भी काम उन्होंने किया है मैं कहूँगी कि बड़ा सोच समझ के बड़े अच्छे अंदाज में आगे बढ़ते थे। लेकिन जब बिशप साहब चले गए तो हमारी ज़िंदगी में भी और लोगों की ज़िंदगी में बहुत बड़ा गैप आया और बहुत मुद्दत तक हम समझ नहीं पा रहे थे कि अब हम क्या करें, कैसे स्टेप उठाएं, किस तरह करें। लेकिन शुक्र है खुदा का कि जिन लोगों को उन्होंने अपने लिए अपने पीछे छोड़ा, जिनके साथ मिल के काम करते थे, उनको उन्होंने काफ़ी ट्रेनिंग और उनको कंटिन्यू रखूं। थैंक यू सिस्टर जी। उनको इतना मतलब वो दिया हुआ था, एनकरेजमेंट दी हुई थी कि दे वर एबल टू टेक इट ओवर। जैसे फादर मानी आगे थे काफ़ी जोश के साथ, तो गैप तो फिल नहीं होता, ये मैं कहूँगी, गैप फिल नहीं होता, लेकिन काफ़ी मेहनत की है और मैं कहूँगी कि उसके रिजल्ट अभी तक हमारे सामने अच्छे नहीं आए। सिस्टर जी आई विल कम बैक टू यू, थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ बहुत ही मोहतरम और हमारे बहुत ही प्यारे शायर ही नहीं बल्कि किताबों के मुसन्निफ भी जनाब जीम फे गौरी, जो कि हमें जिन्होंने ज्वाइन किया है हमें इटली से, हाँ जी, फेमस पोइट हैं, वेल नोन नॉवेलिस्ट एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं, फाउंडर एंड प्रेसिडेंट ऑफ साकवा एंड समावा, और काफी अरसे से इटली में मुकीम है। जीम फे गौरी साहब को का तारुफ इसी तरह से कराना है जैसे सूरज को चिराग दिखाने के मुतारिफ हो, लेकिन यकीनन हमें उनके तारुफ तो जरूर कराना था। गौरी साहब वी वेलकम यू टू द शो। आप जरा अनम्यूट कर लीजिए। बहुत शुक्रिया आफ्ताब अलेक्जेंडर और मोहतरम जॉन बास को कि मुझे ये मौका दिया। ये 23 साल उनकी शहादत को हो चुके हैं और इन 23 सालों में ये पहली बार मुझे मौका मिला है कि मैं उर्दू मीडिया जो आलमी सतह पर माइनॉरिटी कंसर्न के नाम से जाना जाता है, आफ्ताब भाई और आप लोग सब उसके चलाने वाले हैं, उस पर अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका मिला। दरअसल मैं बिशप जॉन जोसेफ को जब मिला तो वो एक ऐसा खूबसूरत लम्हा था और पहली दफ़ा मैंने देखा था सेंट एल्बर्ट हाई स्कूल गोजरा से मैट्रिक पास करके मैं फैसलाबाद गया था, तो यूथ समर कैंप को मरिया यूबिया में पहला ये यूथ समर कैंप था। आफ्ताब भाई भी उसमें थे, ये हरीश मैसी इसकी क़यादत कर रहे थे। तो पहली बार मैंने उनको देखा। अब उस वक्त वो बिशप नहीं थे, लारिस संडाला थे, फादर लारिस और बिशप पतरस, ये उस वक्त बिशप नहीं थे। तो उनसे हमने सवाल किया था कि पंजाबी क़यादत कब आएगी, तो बिशप जॉन ने कहा था कि बहुत जल्द आने वाली है। और दूसरी बार मैंने बिशप साहब को उस वक्त देखा जब 1980 में उनकी मावन बिशप मुकर्रर होने की तकरीब हो रही थी फैसलाबाद में, और मैंने उनकी शान में
सेहरा कैले लिखा था और फ्रेम करके एक उनको पेश किया था। और तीसरी बार उनसे मुलाकात उस वक्त हुई जब मैं सेहरा बांधे बरातियों के साथ उनके घर के सामने खुशपुर पहुंचा था। उन्होंने बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया और उस वक्त वो हैबट में थे और बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया उन्होंने और खुश आमदीद कहा। इस तरह मुलाकातें जो है वो तो देखने की हद तक था, लेकिन इसके बाद मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ, ख्यालात का तबादला, और फिर उनके साथ मिलकर मैंने बच्चों की बाइबल वो तर्जमा की जो जर्मनी से शाया हुई और डायसिस फैसलाबाद में बच्चों के निसाब में शामिल की गई। उसके अलावा मैं और क्या कहूँ कि एक बहुत अच्छा वाक़या है जो अक्सर उनसे मैं शेयर किया करता था। मकालमात अफलातून में एक वाक़या बयान किया गया है कि सुकरात अपनी एकेडमी में अपने शागिर्दों से खिताब कर रहा था, और जब वो खिताब कर रहा था तो उसका एक शागिर्द उठा, उसका नाम फेडरस था। उसने कहा जी कि उस्ताद आप बड़ी अच्छी बातें और माजी की सुनहरी रवायात हम तक पहुंचाते हैं, आप बहुत अच्छा आपका बयानिया है, बड़ा अच्छा अंदाज है। लेकिन सुकरात ने उसे रोक कर जवाब दिया कि देखो फेडरस, ये मकालमा है उन दोनों के उस्ताद शागिर्द के दरमियान, कि माजी ने हमें बहुत सी रवायात दी हैं, उनको आप सुनहरी भी कहते हैं, लेकिन रवायात पर कुछ ऐसी रवायात ने रंग लिया है, चढ़ा लिया है अपना, कि उनमें रद्दो बदल की ज़रूरत है। मतलब तमाम रवायात जो है वो काबिले अमल नहीं होती, उन पर नज़रसानी की ज़रूरत होती है, यानी रिएक्शनरी नहीं, रेवोल्यूशनरी बड़ी बात होती है, और रेवोल्यूशन के लिए कुर्बानी मांगी जाती है। और ये कुर्बानी बिशप साहब ने साहिवाल अदालत के और कोर्ट के सामने अपनी जान का नजराना पेश करके दी। मसलन वो ये तो आम जनरल सी बातें हैं ना कि वो क्या कहते थे, अवामी बिशप थे, लेकिन ख़ास बात जो थी उनमें वो ये थी कि वो पाकिस्तान के आइन में जो चीज़ें हैं उनमें तब्दीली चाहते थे, उनमें जो इम्तियाज़ात हैं उनमें रद्दो बदल चाहते थे। मसलन दस्तूरी इम्तियाज़, और उसके बाद रियासती अदारों का रवैया, मुल्की कवानीन में लागू इम्तियाज़ात, और समाजी सतह पर पाया जाने वाला इम्तियाजी रवैया, ये चीज़ें थी। हालांकि 1973 के आइन में ये बयान किया जाता है जी कि अक़लियतों के हकूक़ की बात की जाती है, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने की बात की जाती है, लेकिन दूसरी तरफ देखें तो उसी आइन में जो पाकिस्तान का सदर है वो गैर मुस्लिम नहीं हो सकता, और पर उस पर यह बात कि जब आइन में एक रियासत का मजहब मुकर्रर कर दिया जाए तो उसमें कैसे अदालत, कैसे फौज, ब्यूरोक्रेसी या दूसरे अफराद जो है वो एक आंख से सब शहरियों को देख सकते हैं, ऐसा मुमकिन नहीं है। थैंक यू। इसलिए आखिरी फिक्रा कहूंगा फिर इसलिए हमें गैर मुस्लिम शहरी कहना बेहतर है इसके बदले के जी हम अक़लियत है, अक़लियत है, गैर मुस्लिम अक़लियत है। थैंक यू। बाकी बात बाद में करते हैं। बिल्कुल, मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगा, और हमारे साथ हमारी बहुत ही मोहतरम सिस्टर जी हैं, सिस्टर शमीम अनायत। मैं सिस्टर शमीम अनायत की तरफ चाहूंगा कि मैं उनसे बात कर सकूं।
सिस्टर शमीम अनाज जो हैं उन्होंने जो कांग्रीगेशन जो ज्वाइन की है डॉटर ऑफ सेंट पॉल 1998 में, एंड शी इज द और देन जो थी इस वक्त जो है वो अपनी खिदमात जो है वो मुल्तान डायसिस के साथ उनकी खिदमात हैं, और सिस्टर जी शी इज रिस्पॉन्सिबल ऑफ आउटसाइड मिशन ऑफ विजिट एंड स्कूल पैरिशेस, और ये सारी की सारी क्योंकि उनका ताल्लुक जो है ज़राए अबलाग से है। तो सिस्टर जी वेलकम टू द शो। सिस्टर जी क्योंकि 1998 में आप इस तरफ आई थी, और ये वो साल था कि जब बिशप साहब ने अपनी जान का नजराना दिया था, तो पहले तो मैं चाहूंगा कि आप बताएं जो कुछ भी आपने बिशप साहब के बारे में सुना है, और कितनी आपके लिए या हमारी कौम के लिए कितनी मोटिवेशन थी उनकी जो शहादत थी। सबसे पहले मेरी तरफ से और मेरी तमाम डॉटर्स ऑफ सेंट पॉल सिस्टर्स की तरफ से आप सबको सलाम। तो मैं जो है जब एंटर हुई थी तो उस वक्त हम लोग स्टूडेंट थे, इतना ज़्यादा मालूम नहीं था मुझे बिशप जी के बारे में, लेकिन ये है कि जब अभी मैं रिसेंटली 3 साल मैं फैसलाबाद में रही हूँ, तो मेरा बहुत इनरिच एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि अभी हम लोग लेने गए थे तो अपनी कम्युनिटी को बिल्डअप करने के लिए बुक सेंटर्स के लिए हम लोग जब बाहर जाते थे मार्केट में, तो मैंने जो बहुत खूबसूरत एक्सपीरियंस किया था कि अगर हम किसी शॉप पे जाते थे तो वो पूछते थे हमसे कि आप कहाँ से आए हैं, तो हम जब बताते थे कि हम बिशप हाउस से आए हैं, तो वो कहते थे ये बिशप जॉन जोसेफ की सिस्टर्स हैं। तो वो कभी भी हमें जो है वो चाय के बगैर या पानी के बगैर नहीं आने देते थे, इतनी इज्जत करते थे। और ये सिर्फ क्रिश्चियंस में नहीं, मुस्लिम भी जो है वो उनको जो है बहुत प्यार करते थे, मोहब्बत करते थे, और उनकी खूबियों को सराहते थे कि उन्होंने जो है वो लोगों के लिए क्या किया है। तो बिशप जी जो है एक वाकई एक अच्छे चरवाहे का रोल अदा कर रहे थे, क्योंकि बिशप जी ने सिर्फ एक शख्स के लिए ही काम नहीं किया, गरीबों के लिए उन्होंने काम किया है। और जो मुश्किलात में होते थे, जैसे हमारी बच्चियां हैं, तो उधर हमें पता चला कि बिशप जी जो हैं अगर बच्चियों के साथ ज्यादती होती थी तो उनके लिए भी जो है वो स्टैंड देते थे। तो हर लिहाज से जो है वो अपने लोगों जो है वो मदद और रहनुमाई के लिए तैयार रहते थे। अगर कोई भी उनके पास आ जाता था मदद के लिए तो वो हमेशा जो है उनकी मदद के लिए तैयार रहते थे। उनका टाइम जो है उनके लिए होता था, वो ये नहीं होता था कि बिशप जी जो है वो इधर नहीं आए या बिशप जी मीटिंग में है या कुछ, लेकिन जब भी कभी कोई उनके पास आया तो हमेशा उन्होंने जो है वो लोगों को टाइम दिया। वो यही कहते थे कि भी मैं लोगों के लिए हूँ, मेरी खिदमत लोगों के लिए है, मैं बिशप बना हूँ तो लोगों के लिए बना हूँ। तो ये उनके बारे में सुन के मुझे बहुत खुशी होती थी। और लास्ट ईयर जब उनकी एनिवर्सरी थी तो मुझे ये सादत हासिल हुई कि जब पाकमास थी उनके लिए गुजरानी गई तो उसमें मैंने ऑनलाइन जो है वो सारा दिखाया था। तो उधर फादर खालिद रशीद आसी ने भी उनके बारे में बहुत खूबसूरत बातें बताई, उनके हालात ज़िंदगी के बारे में, कि वो कैसे निडर और जोशीले कायद थे कि वो किसी भी जो है मसले से पीछे, अगर कोई मसला दरपेश आता तो वो पीछे नहीं हटते थे, हमेशा उनका कदम जो है वो आगे की तरफ ही बढ़ता था। तो वो जो है सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए ही नहीं बल्कि अगर मुस्लिम्स के साथ भी कोई मसला आता था तो उनके लिए भी जो है वो खड़े हो जाते थे। और उनमें जो है वो ये घनगत पैदा करना जो है एक उनका मोटो था कि वो लोगों के दरमियान जो है वो हमेशा चाहते थे कि यकजहती रहे। उधर गेम्स वगैरह जो है वो प्रोग्राम्स तश्कील देते थे, वो ना सिर्फ मिनॉरिटीज के हिसाब से बल्कि दूसरे जो मज़ाहिब के लोग थे, ताकि ये एक दूसरे के साथ मिल के रहेंगे, एक दूसरे के साथ इनका राब्ता होगा तो ताल्लुकात भी अच्छे होंगे। तो जब हम मुस्लिम्स के साथ भी मिलते थे या किसी दूसरे मज़ाहिब के लोगों के साथ तो मुझे बहुत खुशी होती थी दिली तौर पर कि भी बिशप जी ने वाकई अपना लोहा जो है मनवाया है कि उन्होंने कुछ करके दिखाया है अपने लोगों के लिए। तो अभी उनकी शहादत तो हो गया लेकिन उनका नाम जो है वो अभी तक जिंदा है, और वो जो उन्होंने किया है उसकी वजह से उनका नाम जो है वो जिंदा है।
تو ابھی میری یہی دعا ہے اور خواہش ہے کہ ہمارے جو کرسچنز ہیں، فادرز ہیں، بشپس ہیں، وہ بھی اسی طرح جو ہے ان کی مثال کو لیتے ہوئے جو ہے وہ آگے اپنے نوجوانوں کے لیے جو ایسے مسائل درپیش آ رہے ہیں وہ اسی طرح جو ہے وہ ان کے لیے مدد رہنمائی کے دیے جو ہیں وہ جلاتے رہیں اور ان کے لیے حوصلے کو ان کو بڑھاتے رہیں. جیسے ابھی آپ نے نرسز کی بات کی تو یہ کوئی ایک دو واقعہ نہیں ہے، بہت سارے ہیں. روزانہ جب بھی یوٹیوب پہ دیکھیں، جہاں بھی دیکھیں، کوئی نہ کوئی نیا واقعہ جو ہے وہ آ جاتا ہے. کسی بچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کسی نوجوان کو جو ہے وہ بے گناہ ہے تو اس کو پکڑ لیا گیا ہے، اس پہ توہین رسالت کا الزام لگا دیا جاتا ہے جو کہ صحیح نہیں ہے. اس میں پتہ چلتا ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ جو سچ بتایا جا رہا تھا وہ سچ نہیں تھا. تو بشپ جی جو ہیں وہ ہمیشہ جو ہے، میں خوشپور میں گئی جب تو خوشپور کے لوگ بھی جو ہے وہ یہی کہتے تھے کہ ہم لوگوں نے جو ہے ایک اپنے قائد کو جو ہے وہ کھویا ہے، ایک اپنے ایسے لیڈر کو کھویا ہے جو کہ ہر ایک کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ تھینک یو سسٹر جی، وہ کھڑے ہو جاتے تھے ان کی مدد کے لیے. تھینک یو سسٹر جی. آئی ول کم بیک ٹو یو. جی تھینک یو. آئی ول کم بیک ٹو یو. ناظرین، کبھی تو ہم بڑے موٹیویٹڈ ہوتے ہیں کہ جب ہم کسی کے بارے میں سنتے ہیں، اور پچھلے 23 سال سے جو بھی ہم جب بھی بشپ صاحب کی اینیورسری آتی ہے تو ہم انہیں یاد کرتے ہیں، اور ہم تو وہ ہیں جنہوں نے سنا اور ہم انہیں بڑا یاد کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے اپنی جو جان کا نذرانہ دیا تاکہ اس قانون پہ جو ہے وہ عمل ہو سکے. لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہمارے درمیان ہیں جنہوں نے بشپ صاحب کے ساتھ کام کیا. وہ آنکھوں دیکھا حال ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح کتنے جیدار تھے بشپ جی، کتنا وہ درد رکھتے تھے. ہمارے ساتھ اس وقت جو ہے فادر خالد راشد آسی صاحب ہیں، کیتھولک پریسٹ، اور جو اس وقت جو ہے فیصل آباد ڈائسس میں ہی ہیں، جس ڈائسس میں بشپ صاحب جو تھے وہ بشپ تھے. اور he is also a poet and writer and he has written a number of books on various issues. بلکہ انہوں نے بشپ صاحب کی جو زندگی پہ بھی انہوں نے کتاب لکھی تھی. فادر جی، ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو ویری مچ. میں پہلے تو معذرت چاہتا ہوں، مجھے ٹیلی فون بہت ڈسٹرب کر رہا تھا، تو میں آپ کو میں سن رہا تھا آپ کو مگر جوائن نہیں کر پا رہا تھا. تو مجھے خوشی ہوئی آج. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل، آپ کی آواز کلیئر ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ میں آپ سے بات چیت کر رہا ہوں، اور میں ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ جسے میں نے بہت قریب سے دیکھا ہے. وہ میرا بشپ نہیں، میرا دوست تھا. رات دن ان کے ساتھ گزرے ہیں. ان کے خیالات سے، ان کی سوچ سے، ان کے عزم سے، ان کے جذبے سے، ان کے ایمان سے، ان کی روشنی سے پوری طرح ان سے جو ہم نے فائدہ اٹھایا ہے اور جو کچھ ہم نے سیکھا ہے وہ آج بھی ہمارے لیے ایک روشن چراغ کی طرح ہے. تو وہ ایک بہت اچھے دوست تھے. ان میں نہ صرف ہم انہیں جسٹس اینڈ پیس کے حوالے سے ہی دیکھتے ہیں، مگر اگر دیکھا جائے تو ایک بہت اچھے لکھاری تھے. وہ ادیب بہت اچھے تھے، وہ خطیب بہت اچھے تھے. وہ محبت کرنے والے سے، فن کے ساتھ، وہ موسیقاروں سے محبت کرتے تھے، وہ گلوکاروں سے محبت کرتے تھے، وہ مصوری سے محبت کرتے تھے. وہ ان کی ساری محبت انسانوں کے ارد گرد گھومتی تھی. وہ ہر انسان کو بڑے قریب سے دیکھتا. ہر کوئی کہتا تھا کہ شاید بشپ میرا ہی ہے، میرے بغیر رہ نہیں سکتا. میں نے اس کو قریب سے دیکھا، کسی اور نے نہیں دیکھا. یہ ان کی، جس سے وہ ہاتھ ملا لیتے تھے وہ اپنے رنگ اور اپنی خوشبو چھوڑ دیتے تھے، تتلی کی طرح اپنا چھوڑ کے چلے جاتے ان کے ہاتھوں میں. اور وہ باتیں جن کی باتوں سے خوشبو آتی ہے، واقعی وہ ان انسانوں میں سے ایک تھے. ان کا جذبہ آج بھی 23 سال کے بعد مجھے بڑا احساس ہوا. کل جب بشپ الیگزینڈر ملک نے اپنا ایک وفد بھیجا اور وہ پھول چڑھانے کے لیے آئے وہاں بڑی عقیدت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ، تو مجھے لگ رہا تھا کہ 23 سال گزرنے کے بعد بھی اگر کسی شخص کو یاد کیا جا رہا ہے تو محبت دائمی ہے. موت نہیں بلکہ محبت پاورفل ہے. محبت زیادہ
طاقت رکھتی ہے اور زیادہ دائمی ہے، اور وہ بشپ جان جوزف کی محبت ہے جو اسے قائم رکھے ہوئے ہے، اور اس نے محبت انسانوں سے کی ہے، وہ ہر ایک کے لیے۔ آج ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں، یہ حالات کی انہوں نے آگاہی پہلے سے دی تھی، انہوں نے ایک حالات میں تبدیلی جو ہے وہ نہیں، ان میں زیادہ الجھنیں پیدا ہوئی ہیں۔ ہمارے ہر روز یہ تشدد اور یہ ظلم و ستم، یہ ناانصافیاں ہماری روز کی روٹی آگاہی دی ہے انہوں نے۔ وہ بتاتے تھے، ان کی کتابیں جن کے لیے آج آفتاب نے کہا تھا کہ میں پیش کروں، میرے پاس نہیں ہے، سوری، میں انہیں ڈھونڈ رہا تھا مگر وہ کاپی نہیں مجھے مل سکی، تو کسی وقت پھر ہم پیش کر دیں گے۔ وہ انہوں نے پہلے بتا دیا تھا، وہ پاکستان کو متحد دیکھنا چاہتے تھے۔ یہ جب ابھی ہم انٹرفیتھ کی بات کر رہے ہیں، مسلم کرسچن رابطے کے عنوان سے انہوں نے جو شروع کیا تھا، وہ تمام لوگوں کے درمیان مقبول تھے، وہ ان کے گھروں میں جاتے تھے، اور کسی جگہ پہ ایسا نہیں ہے کہ کسی مدرسے میں ایک ہال جو ہے وہ جان جوزف کے نام پر ہو، اور یہ فیصل آباد میں ہے، کسی جگہ پہ ایسا نہیں ہے کہ کسی شخص نے ایک، اور جب میں نے 462 عیسیٰ نگری میں میں نے کہا کہ ایک مسجد بنوانا چاہتے تو انہوں نے کہا خالد بنواؤ، انہوں نے، آفتاب کو پتا ہے کہ ایک پل بنوایا نہر کے اوپر جسے مسلم کرسچن رابطہ پل کہتے ہیں، وہ 462 کے قریب تھا، 2 گاؤں کو ملاتا تھا، ایک ایسا گاؤں جس میں ایک بھی کرسچن نہیں رہتا تھا، مگر وہاں تعلیم اور صحت کے لیے، ڈسپینسری اور ہاسپٹل کے لیے انہوں نے وہ پل بنوایا جو رابطہ پل تھا۔ ایسی سوچ کا مالک کہاں ملتا ہے؟ اب نہیں ہے ایسے چرواہوں کی ہم بات کرتے ہیں، چرواہے نہیں ایسے مل رہے، ہمیں ایسے ویژن رکھنے والے لوگ بہت دور تک دیکھتے بھی نظر نہیں آ رہے۔ جو قحط الرجال ہم دیکھ رہے ہیں، جو اچھے انسانوں کا قحط دیکھ رہے ہیں، یہ پہلے نہیں تھا، ان کے ہوتے ہوئے یہ چیز تھی کہ وہ سب کو اکٹھا کر لیتے تھے۔ اب کوئی اکٹھا کرنے والا بھی نہیں ہے، اب چیزیں بکھری بکھری نظر آ رہی ہیں، تو ہمیں بہت ان کے، جب ان کا دن آتا ہے تو ہمیں بہت احساس ہوتا ہے کہ وہ بہت جلدی چلے گئے، ان کا قریب رہنا، ہمارے درمیان رہنا باعث برکت تھا، اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے اور جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ ہم انہیں پورا ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ آج تک ان کے کہنے پر یوسف یحنا ٹیم میں آئے تھے، اور اس کا ثبوت جو ہے وہ پرامن جدوجہد جو کتاب میں نے تشکیل دی تھی اس میں انہوں نے ہماری اس چیز کا ہونا، فادر جی میرے خیال کچھ آواز میں کچھ پرابلم آ رہی ہے، وہ اس چیز کا اعلان کرتے تھے، اور آج بھی اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتے تھے، اور حق کو وہ کہتے تھے کہ حق کو چھیننا ہے، میرا حق ایتھے رکھ، ان میں جرأت کے ساتھ کرتے تھے، خوف اور ڈر نہیں تھا ان کے ہوتے ہوئے، نہ صرف ان کو خوف تھا بلکہ دوسرے لوگ ارد گرد جو تھے، جو پسے ہوئے لوگ تھے، جو غریب لوگ تھے، ان کی موجودگی کو اپنا حوصلہ اور اپنا ایمان سمجھتے تھے۔ بہت بڑی بات۔ جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی فادر جی تھینک یو ویری مچ، آئی ول کم بیک ٹو یو، آپ کے پاس میں سیکنڈ راؤنڈ میں آؤں گا اور پھر اور بھی ہم باتیں کریں گے۔ ناظرین، اتنا جرأت مند انسان جو کہ خالی مسیحیوں کے لیے نہیں بلکہ اپنی جو میجورٹی مسلم تھی ان کو بھی اسی پیار و محبت اور اس شفقت کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آتے تھے، اور انہوں نے ایک ایسے قانون کے لیے اپنی جان دے دی، اور جس کو ہم اگر اس کو ڈیوائڈ کریں کہ پاکستان میں مسیحی اور دوسری جو میجورٹی یا منورٹیز پچھلے
अरसों से पाकिस्तान में रह रहे थे, और अगर हम पाकिस्तान बनने के बाद देखें 1947 से लेके 1986 तक, तो हमें शायद 2 या 3 ऐसे ब्लास्फेमी के केसेस नजर आते हैं, लेकिन 86 से लेके अब तक अगर हम देखें तो हमें आए दिन इस तरह से लगता है कि हर गांव में, हर शहर में कोई ना कोई आपको ब्लास्फेमी का केस नजर आता है। कामरान चौधरी साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा और आपसे मैं पूछना चाहूंगा, क्या पाकिस्तान में 295C को मंसूख किया जा सकता है, और अगर हाँ तो कैसे? जॉन बास्को साहब, बड़ा मुश्किल सवाल आपने पूछ लिया। सबसे पहले आपने ब्लास्फेमी केसेस का जिक्र किया, मैं कुछ नंबर्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। प्लीज। सेंटर फॉर सोशल जस्टिस एक लाहौर बेस्ड एनजीओ है, उनके मुताबिक पिछले साल यानी 2020 में सबसे ज्यादा ब्लास्फेमी केसेस रिपोर्ट हुए थे, जिनकी तादाद 200 है। लेकिन रिसेंटली ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एनुअल रिपोर्ट आई है 2020 की है, और उसमें बताया गया कि ये रिपोर्टेड केस इससे कहीं ज्यादा है, यानी 586। उसके अलावा HRCP के मुताबिक फोर्स कन्वर्जन के 31 केसेस हैं। फोर्स कन्वर्जन का खैर टॉपिक हम फिर किसी दिन डिस्कस करेंगे। आपका सवाल था ब्लास्फेमी के कानून में तब्दीली। देखिए, मेरे जितने आर्टिकल्स हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने रीडर्स को एक उम्मीद के नोट के साथ खत्म करूं। और वेटिकन जब मैं 2010 में गया था पोप बेनेडिक्ट 16वें के होते हुए, तो उसमें हमें यही बताया गया था कि जितने मसीही राइटर्स हैं उनको इसी किस्म का अपने आर्टिकल्स को एक उम्मीद के नोट के साथ खत्म करना चाहिए। लेकिन आई एम सॉरी टू से, मुझे नहीं लगता कि हमारी जिंदगी में हम इस कानून में कोई तब्दीली होते देखते पाएंगे, क्योंकि जो रेडिकल जमातें हैं वो जोर पकड़ रही हैं, वो आपकी असम्बलीज में बैठी हुई हैं, वो आपकी सड़कों पे राज करती हैं, वो डंडे लेकर खड़ी होती हैं, वो पुलिस वालों को मारती हैं, और उनको रोकने से पुलिस भी हिचकिचाती है। और हुकूमत चाह के भी आई डोंट थिंक, हाँ एक काम हम कर सकते हैं वो कि ये कि ब्लास्फेमी के जो गलत इस्तेमाल है, मिस यूज को, उसके लिए मौलाना ताहिर अशरफी हैं, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब, वो कोशिश कर रहे हैं कि इसका जो मिस यूज है वो ना हो। और दूसरे जो हम अपनी एक्टिविटीज फोकस कर सकते हैं बतौर एन एक्टिविस्ट और बतौर राइटर, वो ये कि जो जब ये केस रजिस्टर होते हैं तो जो इसकी इन्वेस्टिगेशन है वो मॉब ना करे। भाई मॉब को किसने इख्तियार दिया कि वो किसी पर, क्योंकि देखिए इस्लाम में, मैं थोड़ा तालिब इल्म भी हूँ कंपैरेटिव रिलीजन का, कि जो एक सजा किसी भी जुर्म की सिर्फ एक सजा होती है वो एक्सट्रीम सजा होती है। मिसाल के तौर पे चोर के हाथ काट देना। और इस पर भी डिस्प्यूट है कि क्या ब्लास्फेमी की सजा सिर्फ ये किसी का कत्ल कर देना है, क्योंकि हमने तो जो इस्लाम पढ़ा है उसमें तो यह है कि एक इंसान को मारना गोया तमाम इंसानियत का कत्ल करना। तो इन्वेस्टिगेशन के लिए SP लेवल रैंक, उससे नीचे कोई शख्स इसकी इन्वेस्टिगेशन ना करे। इसके लिए हम अपनी जिद्दोजहद कर सकते हैं अपनी राइटिंग्स के जरिए और अपनी एक्टिविज्म के जरिए। आपने पहले सवाल किया क्या खोया क्या पाया। देखिए 2014 में सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा अच्छा फैसला था माइनॉरिटीज के लिए, और उसमें कई रिकमेंडेशंस दी गई थी। लेकिन रिसेंटली एक लाहौर बेस्ड एनजीओ जिसका नाम मैं नाम बताया, सेंटर फॉर सोशल जस्टिस, उन्होंने बताया कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन सिर्फ 24%, 24% हुई है और अभी 21 साल लगेंगे। तो आप खुद ही बता सकते हैं कि एक सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है प्रो माइनॉरिटी जजमेंट, उसको इम्प्लीमेंट होने में 21 साल लगे, तो इस कानून को बदलने में कितने साल लगेंगे। थैंक यू वेरी मच कामरान साहब, थैंक यू वेरी मच। सिस्टर जी, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में जो इन्वेस्टिगेशन का जो तरीका है वो मॉब बेस ही हमने देखा है, हमें यही नजर आया है कि मॉब जो है, अभी देख लें दो नर्सेस का जो वाकया था हॉस्पिटल का, उसमें भी हमें मॉब नजर आया, और फिर मॉब ने जो कंट्रोल कर लिया। तो किस तरह हम इस मॉब मेंटालिटी से पाकिस्तानी कौम जो है वो किस तरह से निकल सकती है? आप अनम्यूट कर लें। ठीक है, अगर एकदम से जवाब दिया जाए तो मैं तो मतलब वो फर्स्ट जैसे वो कहते हैं थॉट, उसके मुताबिक कहूंगी कि ये नामुमकिन है, लेकिन नामुमकिन को मुमकिन बनाया जा सकता है। जैसे बाकी स्पीकर्स ने कहा है कि उम्मीद जो है ना
दूसरा ये है कि हम उम्मीद के बगैर तो हम कुछ भी नहीं है, तो उम्मीद तो रखनी चाहिए और बेहतरी की तरफ ही रखनी चाहिए। तो ये जो अप्रोच है, यही तो प्रेशर है जिसकी वजह से इंसान सांस भी नहीं ले सकता। और ये खौफ और हरासमेंट और पता नहीं क्या क्या, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये मतलब एकदम से पंजाबी में कहते हैं हल्या हल्या करके उत्ते चढ़ जाना। तो वो जैसे कल्चरल एक अप्रोच होती है ना, वो ये है। तो माशरे को बहुत ज़्यादा डिसेंट होने की ज़रूरत है। खाली किताबी नॉलेज जो हम रखते हैं, यूनिवर्सिटियों में पढ़ के डिग्रियां ले लेते हैं, वो हमारे लिए काफ़ी नहीं है। हमारा जो रोज़मर्रा ज़िंदगी का रहन सहन है, बोल चाल है, उसमें हमें अदाब व इखलाक जो है ना, वो उनमें गहराई लाने की ज़रूरत है। जब तक हमारा अदाब व अखलाक का पैमाना वसी नहीं होता, तब तक हम शायद इसी तरह करते रहेंगे। और ये बड़ा जंगली सा एक नमूना है जो अप्रोच एकदम से इस्तेमाल की जाती है। माँ बाप के तो सवाल करते हैं ये क्यों किया, वो क्यों किया। जैसे वो फर्स्ट केस जो हमने देखा था तबीता का कराची में, उसको थप्पड़ लगा लगा के उसके वो सर को बाल खींच खींच के, और कोई इधर से आ रहा है थप्पड़, कोई उधर से आ रहा है, कोई मुंह पे आ रहा है, कोई सर पे आ रहा है, कोई कंधों पे आ रहा है। तो वो मॉब ही थी जो उससे क्वेश्चन कर रहे थे और उसे मनवा रहे थे कि ये क्यों किया, ये हो गया, वो हो गया, आपने ऐसा किया। उसकी तो कोई सुनता नहीं था, उसको तो मौका नहीं मिल रहा था वो बात करने का। तो ये है तो गलत अप्रोच, लेकिन यहाँ यही कुछ चल रहा है और इस पे कंट्रोल ना पुलिस कर सकती है और ना ही अभी तक किसी ने किया है। थैंक यू सिस्टर नसीम। हाँ जी, शायद कहीं हो जाए लेकिन अभी नहीं। ना तो पुलिस कर सकती है और ना ही पाकिस्तान की जो हुकूमतें कर सकती हैं। गौरी साहब, क्योंकि आप पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं और मैं और आप और आफ्ताब साहब, आपने हमें यहाँ पे विजिट भी किया है, आप इंग्लैंड भी आए और आपको पता है कि हमने भी यहाँ से बहुत दफा अपनी आवाज को उठाया है। अब हमने अपना मुकदमा जो है वो पाकिस्तान से बाहर भी बहुत दफा जो है उजागर किया है इस सिलसिले में, और बड़ी दफा हम इस केस को आगे भी लेके जा चुके हैं कि 295C जो है वो किस तरीके से खत्म हो सकता है, किस तरह से प्रेशराइज किया जा सके। लेकिन हमने ये भी देख लिया है कि प्रेशराइज करने के बावजूद भी ये कानून में कोई तब्दीली नहीं आई। तो अब हम किस तरह से, जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो किस तरह से अपना किरदार अदा कर सकती है। अनम्यूट कर लें। जी बहुत शुक्रिया। और इससे पहले कि आपके सवाल की तरफ आऊं, मैं बिशप साहब से अपने 2 साल जो बहुत करीब और उनके साथ ब्लास्फेमी लॉ पे काम करने का मौका मिला वो शेयर करना चाहता हूं। 89 से मैं स्विट्ज़रलैंड में मुलाजमत के सिलसिले में था, लेकिन 94 में उन्होंने मुझे वापस बुलाया कि आपकी ज़रूरत है, आओ। क्योंकि बहुत करीबी था, रिश्तेदारी भी थी और बहुत अरसे से, बचपन से मैं उनको जानता था। और 96 में उन्होंने ह्यूमन राइट्स ऑफिस की बुनियाद रखी, जिसका मेरा ख्याल है सिस्टर साहबा ने जिक्र किया है। उसमें फादर विकर जनरल मानुल मानी उनके साथ थे और 2 ऑफिस खोले गए, एक लाहौर में, लाहौर डायसिस में, और एक फैसलाबाद में। और उनके जो एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी थे, पहले फैसलाबाद में मैं था और उसके बाद लाहौर डायसिस में पहला पीटर जेकब था। उस सालों में हमने जो काम किया, मेरे पास अयूब मसीह का केस था और बात कर रहे हैं कि कैसे हम चेंज करें, कि जब मैं वकील के साथ अदालत में पेश हुआ, अपने वकील हनीफ मोहम्मद डोगर के साथ, और सिंधु साहब थे फैसलाबाद में, क्रिश्चियन एडवोकेट थे वो भी,
تو مجسٹریٹ نے ہاتھ جوڑ کر ہمیں کہا کہ مجھے آپ نے کس مشکل میں ڈال دیا ہے, آپ اس کیس کو لاہور شفٹ کر لے جائیں. اب اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کس طرح مذہبی تاثر سے, مذہبی انفلوئنس سے بیوروکریسی بھی متاثر ہے, اور سماجی رویہ جو ہے وہ بھی بہت پیک پہ ہے. تو اس کے لیے میں نے وہاں پہ ہم نے ایک ہیومن رائٹس نیوز بلیٹن بھی جاری کیا کرتے تھے. اب ہیومن رائٹس آفس میں فادر خالد رشید آسی ہیں فیصل آباد میں, یہ 2 سال ہم نے جاری کیا, اور یہ اسپیشلی فارنر لوگوں کے لیے تھا. ہم باہر کے مقابلے میں باہر کے ممالک میں بھیجا کرتے تھے, اور یہ میں خود فوٹو کاپی کیا کرتا تھا, اس کو ترتیب دیا کرتا تھا, اس کی وہ کیا کہتے ہیں سارا وہ کیا ایڈیٹنگ وغیرہ, کیونکہ پریس میں ہم اس کو نہیں بھیجنا چاہتے تھے کہ ڈسکلوز ہو جائے گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اس کے بعد یہ دیکھیں کہ جب تک ہم لکھیں گے نہیں, اٹالین میڈیا میں نہیں لکھیں گے. یہ دیکھیں, یہ کرسچن فیملی ایک میگزین ہے, اس میں ہم نے میرا آرٹیکل ہے, انٹرویو ہوا, اور ایک نیشنل ٹی وی ہے رائے 3, اس پہ جناب میرا باقاعدہ طور پہ اس پہ ایک پروگرام ہوتا ہے جس میں کس نے دیکھا کی آلاویز تھا. اس میں ہم نے بیان کیا ساری سچویشن. اور یہ دیکھیں ایک اور میگزین میں آپ کو دکھا رہا ہوں جس میں میری رپورٹس ہیں, میرے انٹرویوز ہیں, اور بہت سے ہیں, لیکن وقت کم ہے ہمارے پاس, اس لیے ہم بات ہو رہی تھی یوکا نیوز کی, کامران نے بات کی. تو آفتاب بھائی اور میں اس کے پہلے رپورٹر تھے پاکستان میں. ہمارے کوڈ ہوا کرتے تھے جس کے ساتھ ہم رپورٹنگ کیا کرتے تھے, اور میں نے بشپ صاحب کا پہلا انٹرویو جو تھا اس میں شائع ہوا تھا یوکا نیوز میں. اس کے بعد بات ہو رہی تھی کتابوں کی, اس کا بہت تعلق ہے باہر کی دنیا سے. لکھیں گے نہیں جب تک آپ بولیں گے نہیں, باہر انٹروڈیوس نہیں ہوگا. این جی اوز پہ ہم سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں, لیکن ان کے پس پردہ اور مقاصد بھی ہوتے ہیں. یہ عام لے پرسن جو ہے, ایسوسیشن جو ہیں, ان کو آگے آنا چاہیے, جیسے آپ جان باز کو کام کر رہے ہیں اور منارٹی کنسرن کام کر رہے ہیں. میں جانتا ہوں کہ آفتاب سکول کے زمانے سے اس خدمت میں ہے, پرنٹ میڈیا میں اور الیکٹرک میڈیا میں. اب اس نے ٹی وی شروع کر لیا تاکہ باہر کے ممالک کو پتہ چلے کہ ہم کرسچن جو ہیں وہ پاکستان میں کس حال میں ہیں, کس طرح تعصب کا شکار ہوتے ہیں یا امتیاز کا شکار ہوتے ہیں. پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ جب تک آپ ہمارے جو ممبران ہیں وہ تو منتخب نہیں ہوتے, ہمارے ووٹوں سے نہیں جاتے, اس لیے کچھ نہیں کر سکتے. جب تک کانسٹیٹیوشن میں تبدیلی نہیں آئے گی تب تک کچھ نہیں ہو سکتا. جیسے سسٹر صاحبہ نے کہا کہ ناممکن ہے, لیکن ممکن ہو سکتا ہے اگر کانسٹیٹیوشن میں تبدیلی آئے, وہاں پہ اس کا مذہب چینج کیا جائے. لیکن یہ نمائندے ہمارے نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں پہ بولنے کی اجازت نہیں ہے ان کو. تھینک یو غوری صاحب. جی تھینک یو جیم پہ غوری صاحب. میں جاؤں گا سسٹر جی کی طرف. سسٹر جی کیونکہ اب ہمارے پاس اختتامی ہم اس پہ ہیں, اور میں چاہتا ہوں کیونکہ آپ کی رائے جو ہے وہ بڑی ہی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. موجودہ حالات میں عام طور پر اقلیتیں اور مسیحی خاص طور پر اپنے آپ کو کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ ابھی ہم نے 2 حادثات دیکھے جو کہ ابھی ہم نے نرسز کے بارے میں بتایا, جبکہ ان کا بیچاریوں کا کوئی قصور نہیں, اور کیلنڈر کے پھٹنے پہ اور اس طرح کی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس حالات میں پاکستانی مسیحی اپنے آپ کو کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ کس کے ساتھ بات کر رہے ہیں؟ میں سسٹر شمیم کے ساتھ.
हमारे पास 2 सिस्टर्स हैं बास्को साहब। सॉरी, जी जी जी, सिस्टर शमीम के साथ। सिस्टर शमीम प्लीज जरा अनम्यूट कर लीजिए। आप अनम्यूट कर लें। उनके अनम्यूट करने तक मैं सिर्फ ये बता दूं कि ये दोनों जो सिस्टर्स हैं, ये सिस्टर्स भी हैं और सिस्टर्स भी हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। ये मतलब अपने जो खिदमत में सिस्टर्स भी हैं और रिश्ते में भी सिस्टर नसीम तो मेरी बड़ी बहनों की तरह है और Okay. बहुत मेरी मेंटोर है, और सिस्टर शमीम भी बहनों की तरह है। सो प्लीज सिस्टर शमीम। नहीं, आपके माइक जो है म्यूट है। Unmute yourself, Sister Shamim. Unmute yourself first and then speak, please. जी अपना माइक खोल लें। चलें, जितनी देर तक सिस्टर जी अपने माइक को सेट करती हैं, हम ऐसा करते हैं कि फादर खालिद आसी से हम पूछते हैं कि फादर जी इन हालात में, क्योंकि उन्होंने तो एक पैटर्न जो है बिशप जी ने सेट कर दिया हुआ था कि तमाम मुसलमानों के साथ भी और दूसरे मज़ाहिब के लोग जो थे उनके साथ भी उन्होंने एक राब्ता रखा हुआ था। इन हालात में अब जो आप क्या देखते हैं, हमें किस चीज़ों की ज़रूरत है इस वक्त ताकि हम एक बेहतर तरीके से बीइंग अ पाकिस्तानी मसीही किस तरह अपने आप को इंटीग्रेट कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया। जैसा कि कामरान ने बताया है पहले ही कि जो आपने सवाल किया था कि इसको खत्म करने के लिए इस कानून को नामुमकिन सी बात है। इसके लिए अदालतें खामोश हैं, सियासी रहनुमा बेबस हैं, महज़ब मुआशरा जो है वो कोशिश करता है मगर उनकी कोई सुनता नहीं है। ये आपस में ही जो तंजीमें हैं वो इस पे मुतफिक नहीं है। हमारे लिए जो अभी मुश्किल ये है कि इस कानून के तहत इसको किस तरीके से अदालतों में, थानों में और मुख्तलिफ जगहों पर इसको देखा जाए। ये बहुत मुश्किल हो गया, लोग सुनते नहीं हैं। अभी थोड़े दिन पहले जो बात हुई है इधर फैसलाबाद में, हम मफाहमत के लिए मैं विद इन 10 मिनट्स मैं वहां हॉस्पिटल में पहुंच गया था। पता चला किसी ने हमारी सुनी नहीं है, कोई हमें नजदीक नहीं आने दिया किसी ने। पुलिस वालों को मारा उन्होंने, वहां के अमले को मारा उन्होंने, वहां के लोगों को उन्होंने, अपने ही लोगों को मारा। कैसे बात कर सकते हैं हम? कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं होता। ऐसे हालात में पहली बात तो हमें अपने लोगों को भी एजुकेट करना है कि हमने दूसरे अदारों में रहकर कैसे जाना। मेरे लिए ये बहुत ही मायूस कुन बात हो गई है कि ये बात अदारों तक आ गई है, ये हेल्थ में आ गई है, नर्सेस तक, डॉक्टर्स तक आ गई है। यहाँ जहां किसी मजहब का पूछना चाहिए नहीं, जरूरत ही नहीं है कि आप किस मजहब से हैं, वहां इंसानियत की बात होती है। वहां कहां से ये इस किस्म के ख्यालात आ गए? कहां ये लोग घुसते चले जा रहे हैं? इंतहा पसंदी कहां तक पहुंच गई है? यहाँ हम बात करते हैं, बाहर जाना मुश्किल हो जाता है हमारे लिए। आप लोग तो बाहर हैं, महफूज होंगे। यहाँ बात करना, जिन हालात से हम गुजर जाते हैं, जिन हालात से हम बात करके अपने आप को महफूज करने की कोशिश करते हैं, किस मकाशफाई अंदाज से हम बात करते हैं, बड़ा मुश्किल हो गया है। और ये इसका जवाब देना कि किस तरीके से हम करेंगे। बिशप जॉन जोसेफ की शहादत के बाद, कुर्बानी के बाद, जो कुछ ज़ियाउल हक के बेटे ने ऐलान किया था कि जितने मर्जी पोप आ जाए, हम
इसको मर जाए, हम नहीं करेंगे, इसको तब्दील नहीं करें। आज भी वो ख्यालात ऐसे ही हैं। इसकी तब्दीली के लिए, इसको खत्म करने के लिए नहीं है, इसकी तब्दीली के लिए नहीं है। कानून रहे यहाँ, मगर इसको अच्छे तरीके से इस्तेमाल में तो लाया जाए। किसी कोई तरीकाकार ऐसा तो हो कि कोई बैठ के मफामत के साथ किसी थाने में, किसी मजिस्ट्रेट के सामने सच्चाइयां देखी जाए, सच भी पता है, हकीकत का इल्म भी है, मगर किसी बात को हवा देते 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 कहां तक बात पहुंच जाती है। बहुत मुश्किल हालात है, ये हमारे लिए नहीं है। ये अक्सरियत जो कुछ पार्लियामेंट में हुआ है, यूरोपियन यूनियन ने जो कुछ कहा है, वो इस पर गुस्सा कर रहे हैं। वो इसको को मानने के लिए कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में कहीं कुछ हो जाए तो हमारे हालात खराब हो जाते हैं, हम भागते फिरते, हम डरते फिरते हैं। ये किन हालात में कहां रह रहे हैं, इसके लिए तो कोई, मेरा ख्याल है कि यहाँ नया पाकिस्तान तो इससे भी नया होना चाहिए। कुछ नहीं है, ये इस कानून में को खत्म करने के लिए हमारी जद्दोजहद नाकाम रहेगी। हमें ये नहीं सोचना, हमें अपने आप को तैयार करना है कि हमने इन हालात में किस तरीके से रहना है। वैक्सीनेशन कौन सी है हमारे लिए, ये देखना है हमें। ये मौत है, इस मौत से हमने किस तरह बचना है। बिशप जॉन जोसेफ ने भी उस वक्त यही कहता, आज भी वैसे ही हालात हैं, उसकी स्टेटमेंट वैसी ही है। वहां उस वक्त जिन तंजीमों को उन्होंने ललकार के कहा था कि ये तंजीमें फलां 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 फलां, वो सब बैन हो गए, बाद में इनको पता चला। मगर आज भी हालात ऐसे ही हैं। हम बहुत बातें कर सकते हैं, खुल के बातें कर सकते हैं, मगर हम में वो हौसला नहीं है। अगर मैं बात करूं तो मेरे घर, मेरा घराना, मेरे लोग कहाँ जाएंगे, जल जाएंगे, धुआं धुआं हो जाएंगे, फना हो जाएंगे। बिल्कुल यही है। यहाँ किस किस्म का नबवी किरदार अदा करें, बहुत मुश्किल हो गई है। सिस्टर जी ने कहा है, सिस्टर ने, कि हमें उम्मीद रखनी चाहिए। हम हेरल्ड हैं, हम नकीब हैं, हम उम्मीदों के नकीब हैं, हेरल्ड ऑफ होप हैं। मगर उस होप को लेकर कहाँ गलत होप हम ना लोगों को दें, ना करें। जब हम कोई एक नारा लगाते हैं कि हम इसको खत्म करवाना है, ये करवाना है, गलत बात करते हैं। हम अपने मुआशरे में, अपने लोगों में, अपने इर्द गिर्द माहौल को खराब करते हैं। हमें इसमें, इसके तरीकाकार में अच्छे तरीके से इसको, केस को निपटाने के लिए हुकूमत से, लोगों से, मुहज्जम मुआशरे से बैठकर बातचीत करनी होगी, डायलॉग करने होंगे, उन तंजीमों के साथ भी करने होंगे जो तंजीमें ऐसा करती हैं, उनके साथ उन तक रसाई करनी चाहिए, उनसे बातचीत करनी चाहिए। आसान बात है, वो सुनते हैं। मेरा ख्याल है, मेरे तजर्बे में आया है, मैं कुछ केसेस के दौरान ऐसा किया है, उनको मैंने समझाया, भाई ये देखो, ये ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ, हमने वो निपटा लिया है। हमारा मीडिया, जो बाहर बैठे हुए लोग हैं, मैं आपकी वसातत से ये कहना चाहता हूँ, बराए मेहरबानी हालात को देखकर बात करें। हालात कुछ होते हैं, इनका जो बात करने का अंदाज है वो और होता है। जिन हालात से हम गुजरते हैं वो नहीं गुजरते। वो अपनी स्टेटमेंट ऐसी दे देते हैं, वीडियो ऐसी बना देते हैं कि आज ही हम मिल के आए, उन्होंने तो देखा भी नहीं है उन लोगों को जिनके साथ हुआ है, उन तक तो उनकी रसाई भी नहीं हुई। वो ऐसे ही उनकी तस्वीरें कहाँ से लगा देते हैं, ऐसे ही उनके बयान कहाँ से लगा देते हैं। मेहरबानी करके ऐसे हालात, बाहर के लोग जो हैं वो हमारे लिए बहुत कुव्वत हैं, उनको बड़ा सोच समझ के बात करनी है। अभी ये जो अभी चंद घंटे पहले अभी फादर जेम्स चन्नन ने जो कुछ किया है वो बहुत अच्छा किया है। उस पर गलत तबसरे आने शुरू हो गए कि ये ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। एक अच्छा काम हुआ है, गिरजाघर वापस मिल गया है, उसमें वो फिर दोबारा से अपनी वो इबादत कर सकेंगे। मफामती
ہم کیا کر سکتے تھے کیا نہیں، اس طرف نہیں جانا چاہیے. مفاہمت، عقل مندی، ہوش اور ان حالات سے نمٹنا یہ اپنے لوگوں کو سکھانا ہے. بات لمبی نہ ہو جاتا ہے. تھینک یو بہت. تھینک یو ویری مچ فادر جی، تھینک یو ویری مچ فادر خالد. سسٹر جی مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کا مائک جو ہے وہ ان میوٹ ہو گیا ہے اور ہم آپ کے پاس آئیں گے آخر میں. میں چاہتا ہوں کہ پلیز کلوزنگ پہ یہ بتائیے کہ اب کیونکہ آپ جو سسٹریں ہوتی ہیں وہ لڑکیوں میں کام کرتی ہیں اور اب ہم نے دیکھا یہ جو پہلے جو بلاسفیمی کے کیسز تھے وہ آدمیوں پہ بنتے تھے اور وہ نرسز پہ بھی بن رہے ہیں. تو آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی ایسی ایجوکیشن دینے کی ضرورت ہے آپ لوگوں کو کہ تاکہ معاشرے میں کوئی بہتری آ سکے؟ جی ابھی یہ ریسنٹلی ایک نرس کے ساتھ ہماری گفتگو ہو رہی تھی، وہ ہمارے کانوینٹ میں آئی تھی، تو وہ یہی بات شیئر کر رہی تھی کہ پہلے جو زیادہ جو تھا اپنی کرسچن نرسز جو ہیں وہ ہاسپٹلس میں جو ہے وہ خدمات سر انجام دے رہی تھی. تو ابھی جب دوسرے مذاہب کے جو نرسز ہیں ابھی وہ بھی دیکھتی ہیں کہ بھی یہ اس خدمت کے لیے اپنے آپ کو دیں، لیکن یہ ہے کہ جو اپنی نرسز ہیں وہ دل و جان سے ایک خدمت سمجھ کے وہ کام کو کرتی ہیں، لیکن جو دوسری نرسز ہیں وہ اس طریقے سے نہیں کرتی ہیں. وہ پھر ادھر ادھر سے راستے تلاش کرتی ہیں کہ بھی وہ اور جو ہے کام اتنا نہ کریں اور آسانیاں تلاش کریں. لیکن جو اپنی نرسز ہیں جب وہ کام بھی کرتی ہیں اور ان کو ان کا صلہ نہیں اتنا دیا جاتا تو پھر ان پہ اس طرح کے الزام وغیرہ جو ہے وہ لگائے جاتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ اپنی نرسز کو جو ہے وہ ہمیں بتانے کی ضرورت ہے کہ بھی وہ جب کام کرتی ہیں تو وہ خدمت ہی سمجھ کے پھر اس کو کریں، نہ جہاں پہ انہوں نے اتنی قربانی دی ہے تو خدا ان کی قربانیوں کا صلہ دے گا. کہ ابھی جیسے میں ویمن آرگنائزیشن کی ممبر ہوں ادھر ملتان میں، تو ادھر ابھی کل ہی ہماری بشپ سیباسٹین شاہ سے میٹنگ ہوئی ہے، تو انہوں نے بھی ہمیں یہی کہا ہے کہ بھی ہم ادھر نرسز کے ساتھ جو ہے وہ پروگرام تشکیل دیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کریں، ان کو سنیں، ان کی جہاں پہ ہیلپ کی ضرورت ہے ان کی ہیلپ کریں. تو یہی ہے کہ بھی ہمیں یہ سیکھنے کی ضرورت ہے اور سکھانے کی ضرورت ہے ان کو کہ اگر بات کرنی ہے تو موقع دیکھ کر اور وقت کی نوعیت کو دیکھ کر پھر بات جو ہے وہ کریں، کیونکہ وہ ان کا ہو سکتا ہے اس وقت وہ مطلب نہیں ہوتا جو وہ کہنا چاہ رہی ہیں، لیکن جو دوسرے ہوتے ہیں وہ بات کو کیسے ہوا دے دیتے ہیں یہ ان پہ منحصر ہے. ابھی جتنے بھی جو ہے نرسز پہ یہ جو ایشو ہوئے ہیں وہ میرا خیال ہے کہ بھی وہ اگر سچائی کی تہ تک جایا جائے تو وہاں پہ وہ سچائی نظر نہیں آتی. تو ہمیں بہت ضرورت ہے اپنے نوجوانوں کو سمجھانے کی، بات بتانے کی، اور اس میں پیرنٹس کا بھی بہت زیادہ جو ہے وہ حق جو ہے ہاتھ ہے اپنے بچوں کو ٹرین کرنے کا. اور جو پیرنٹس ہیں ان کا اہم کردار ہے کہ وہ ادا کریں کہ وہ کچھ لوگوں کو جو ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کے رابطے ہیں ان کو وہاں تک ہی محدود رکھیں، ان کو اپنے گھروں تک نہ لے کے آئیں، کیونکہ جب اپنے گھروں تک لے کے آ جاتے ہیں ان کے اور رابطے جو ہے وہ وسیع ہو جاتے ہیں، اور پھر جب والدین جو ہیں وہ کام کرتے ہیں باہر جا کر تو وہ بچوں کے ساتھ جب ان کے رابطے وسیع ہوتے ہیں تو وہاں سے جو ہے آ کے مشکلات جو ہے وہ بڑھ جاتی ہیں. تو ہمارے جو والدین ہیں ان کے اتنے جو ہے وہ ان کے پاس وسائل نہیں ہیں کہ وہ پھر اس طے تک پہنچ سکیں، تو پھر جو ہے وہ مشکلات ہی مشکلات درپیش آتی ہیں. تو ابھی آپ نے کہا کہ ویمن کے لیے، تو وہ جو گھروں میں بھی بچیاں کام کرتی ہیں ان کا بھی یہی ہے کہ جب وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان پہ الزام لگا دیا جاتا ہے، وہ اپنے مقاصد کو ان سے نکلوانا چاہتے ہیں، جب وہ ان کے مقصد کو پورا نہیں کرتی ہیں تو ان پہ کوئی نہ کوئی الزام لگا دیا جاتا ہے. تو یہ ہے کہ بچیوں کو گھروں میں نہ جانے دیا جائے بلکہ ان کے لیے ایسی فیسلٹیز قائم کی جائیں، ان کے لیے ایک ایسا کام جو ہے وہ تشکیل دے دیا جائے، کیونکہ ہمارے کچھ ادارے ہیں جو سلائی کڑھائی سکھاتے ہیں یا اور بھی ہیں کہ وہ اپنے ہنر کو سیکھیں اور گھر بیٹھ کے جو ہے وہ کام کاج کریں بنسبت وہ باہر جائیں اور اس طرح کے مشکلات کا جو ہے وہ تجربہ کریں. تو یہ والدین کو جو ہے وہ بھی سیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو تھوڑے سے پیسوں کی خاطر جو ہے وہ ساتھ نہ لے کے جائیں، بلکہ ان بچیوں کو انکریج کریں کہ وہ کاروبار سیکھیں، نہ کہ وہ تھوڑے سے پیسوں کے لیے یا تھوڑی ہیلپ کے لیے وہ لے جائیں تو بچیوں کا جو مستقبل ہے وہ تاریخ کر دیں ساری عمر کے لیے. تو نرسز کے لیے جو ہے ابھی ہم لوگ پروگرام جو ہے وہ تشکیل دینے والے ہیں، یہ جب لاک ڈاؤن جو ہے وہ ختم ہوگا
تو ہم لوگ کریں گے ادھر بھی. Thank ہم you, لوگ Sister کراچی Ji. میں بھی کرتے تھے اور دوسرے جگہوں پہ بھی نرسز کے ساتھ ہماری سیشنز ہوتے تھے, ان کو ہم لوگ سنتے تھے, پھر ان کو بتاتے تھے کہ کس طرح جو ہے وہ کس حالات, کن حالات میں کیسے جو ہے وہ کوپ اپ کیا جائے. تھینک یو سسٹر جی. ناظرین, ہمارا ٹاپک تو ایسا ہے کہ ہم اس پروگرام کو اگلے 1 گھنٹے تک, 2 گھنٹے تک, 3 گھنٹے تک, بلکہ چاہے تو ہم اس پروگرام کو جو ہے 24 گھنٹے تک جاری رکھ سکتے ہیں, لیکن ہماری اپنی ٹائم کی کچھ لمیٹیشن ہے. قائد اعظم نے جب پاکستان بنایا تھا تو قائد اعظم نے پاکستان ایسا پاکستان نہیں بنایا تھا, اور نہ ہی اس کا سلوگن تھا ایسے پاکستان کا, بلکہ وہ ایسا پاکستان دیکھنا چاہتے تھے کہ جس میں تمام اقلیتیں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے وہی کام کر سکیں یا اسی معاشرے میں ویسے ہی حصہ ہو سکیں کہ جہاں پہ اکثریت ہیں. پاکستان اس وقت بہت ہی نازک موڑ سے گزرا ہے, اور جس طرح کے فادر خالد راشد نے اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ اس ٹائم دیکھیں یورپین یونین نے جو ہے اپنی رپورٹ آلریڈی پبلش کر دی ہے, امریکہ میں ہیومن رائٹس کی رپورٹس جو ہے ہر سال آتی ہے. تو پاکستان میں رہتے ہوئے ہم سب پاکستانی ہیں, ہمیں پاکستان سے اتنا ہی پیار ہے, اور میں یقین جانیے میں دل سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی پاکستانی مسیح جو ہے کوئی بھی ایسی گستاخی نہیں کر سکتا کہ جس کے بارے میں اسے پتا ہو کہ وہ اس سزا کا مستحق ہوگا. تو ہمیں مل کے اس پورے پاکستان کو جو ہے بہتر کرنا ہے, اپنے اندر تحمل مزاجی اور اپنے اندر خاص طور پہ صبر رکھنا ہے. اور اگر ہم صبر نہیں کریں گے, اور جس طرح کہ سسٹر نسیم نے کہا تھا کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جی ہم نے اللہ اللہ کرتے ہوئے ایک دوسرے کو مار دینا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے بڑا ہی مشکل ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمیں جو ہے بڑے صبر کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ, اینڈ تھینک یو ویری مچ فار اسٹیئنگ. آفتاب مغل صاحب, اٹس اوور ٹو یو. تھینک یو جان باسکو صاحب. سب سے پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں کہ فادر ایوب ناصر صاحب نے ہمیں امریکہ سے جوائن کرنا تھا, لیکن وہ اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جوائن کر سکے. انہوں نے ابھی مجھے ایک میسج بھیجا, ڈیئر آفتاب, there's an emergency meeting called by the bishop and I will be leaving for the meeting and will not be able to join. I'm very sorry. So ان کی طرف سے یہ ایک میسج ہے جو میں اپنے ناظرین تک پہنچانا چاہتا تھا. دوسرا مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے ناظرین کا جنہوں نے ہمیں آج کے پروگرام میں جوائن کیا ہے دنیا کے مختلف ممالک سے, اور اس کے ساتھ ہی بہت شکریہ اپنے تمام معزز مہمانوں کا جنہوں نے آج بہت ہی تھاٹ پرووکنگ اور پرمغز گفتگو کی ہے. ہمیں بہت سے مختلف زندگی کے پہلوؤں کے بارے میں ایجوکیٹ کیا ہے, جن میں جناب پاکستان سے کامران چودھری صاحب, ریورنڈ سسٹر شمیم عنایت صاحبہ, ریورنڈ سسٹر نسیم جارج صاحبہ, اور ریورنڈ فادر خالد رشید آصف صاحب. ہمیں اٹلی سے جوائن کیا ہمارے ساتھی جناب جیم فیغوری صاحب نے, ان کا بھی بہت شکریہ. اور بہت ہی خاص شکریہ جناب جان باسکو صاحب کا جنہوں نے اس پروگرام کو بہت بھرپور اور خوبصورتی سے چلایا ہمیشہ کی طرح. آپ تمام کی گفتگو سے جو پیغام ہم سب کو ملا وہ یہ کہ بشپ جان واز لارجر دین لائف. وہ ایک ہاؤس ہولڈ نیم تھا جو 23 سال کے بعد بھی آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہے. ہم آج بھی انہیں یاد کرتے ہیں, ان کی کمی کو محسوس کرتے ہیں. ان کی جو پیغام تھا وہ ایک پرامن جد و جہد کا پیغام تھا. وہ ہمیشہ ایکٹیو رہتے تھے. وہ ایک نظریے کا نام تھا, وہ صرف بشپ جان جوزف نہیں تھے, وہ ایک نظریہ تھا کہ سر اٹھا کر جیو. ان کی شہادت کی یاد ہمارے لیے آج پین اینڈ کریج کا دن ہے. ہم خواہش کرتے ہیں کہ پاکستان جلد ایک ایسی مملکت بنے جہاں تمام انسان برابری کے احساس کے ساتھ زندگی گزار سکیں, اپنے اور اپنے ارد گرد رہنے والے تمام انسانوں کے حقوق کا خیال رکھیں. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. خداوند آپ سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ. شکریہ.